बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं UBG चैनल और मैं हूं आपके साथ फ़ाइज़ा शराजी। नाजरीन, आज बुध और अक्टूबर की 11 तारीख़ है। नाजरीन, सूबाई वज़ीर ज़राअत और तिजारत एसएम तनवीर ने मुल्क में यूरिया और DAP खाद की खपत में इजाफे को मुल्की ज़राअत और ज़रई पैदावार को हुकूमती पॉलिसियों का आगाज़ करार दिया है। उन्होंने कहा कि कपास के ज़ेरे काश्त रकबे में इजाफा और सूबे पंजाब की पैदावार को 33 मिलियन गांठों को 80 मिलियन तक ले जाने के लिए पंजाब के काश्तकार और किसान पर उन्हें फ़ख्र है। जबकि महकमे ज़राअत के ऊपर से लेकर नीचे तक के अमले ने जांफशानी के साथ काम किया, जबकि आर्मी जवानों ने भी कपास की फसलों पर हमलावर होने वाले कीड़ों के ख़ात्मे के लिए भरपूर किरदार अदा किया। उन्होंने कहा कि जारी कैलेंडर साल के पहले 9 माह में सालाना बुनियादों पर इजाफा एक अच्छी खबर है। महकमा इंडस्ट्री के मुताबिक जनवरी से लेकर सितंबर तक की मुद्दत में मुल्क में 49,08,000 टन यूरिया की खपत रिकॉर्ड की गई, जो कि गुज़िश्ता साल की इसी मुद्दत के मुकाबले में 3% ज़्यादा है। गुज़िश्ता साल की इसी मुद्दत में 47,70,000 टन यूरिया की खपत रिकॉर्ड की गई थी। सितंबर में मुल्क में 5,27,000 टन यूरिया की खपत रिकॉर्ड की गई, जो कि गुज़िश्ता साल सितंबर के मुकाबले में 4% ज़्यादा है। अदाद-ओ-शुमार के मुताबिक कैलेंडर साल के पहले 9 माह में 10 लाख टन DAP की खपत देखने में आई, जो कि गुज़िश्ता साल की इसी मुद्दत के मुकाबले में 35% ज़्यादा है। गुज़िश्ता साल की इसी मुद्दत में मुल्क में 7,40,000 टन DAP खाद की खपत देखने में आई थी। सितंबर में DAP की खपत में सालाना बुनियादों पर 68% का इजाफा हुआ है। सितंबर में 1,05,000 टन DAP की खपत देखने में आई, जो कि गुज़िश्ता साल सितंबर में 63,000 टन थी। एसएम तनवीर ने कहा कि यूरिया DAP खाद की खपत में इजाफे ने पैदावार बढ़ाने में मदद की है। नाजरीन, इस्लामाबाद चैम्बर ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्री ICCI के वफ़द के एजाज़ में इंटेलिजेंस ब्यूरो एम्प्लॉइज़ कोऑपरेटिव हाउसिंग सोसाइटी गुलबर्ग ग्रीन ने एक इशाया तकरीब मुनक्किद की, जिसके दौरान दोनों इदारों ने जॉइंट वेंचर की बुनियाद पर इस्लामाबाद में एक जदीद तर्ज का एक्सपो सेंटर कायम करने पर इत्तफाक की राय और दीगर अमूर का जायज़ा लिया। कोऑपरेटिव हाउसिंग सोसाइटी के सदर तारिक महमूद ने कहा कि गुलबर्ग ग्रीन एक अहम जगह पर वाक़या है, जिसमें बहुत से नए तरक्याती मंसूबे मुकम्मल किए जा सकते हैं। उन्होंने उम्मीद जाहिर की है कि एक्सपो सेंटर कारोबार, सरमायाकारी और बरामदात को फ़रोग़ देने की बहुत सी नई राहें खोलेगा। इस्लामाबाद चैम्बर के सदर एहसन ज़फ़र बख्तावरी ने अपने ख़िताब में कहा कि मईशत की जल्द बहाली के लिए बरामदात को बेहतर फ़रोग़ हुकूमत की अव्वलीन तरजीह होनी चाहिए। उन्होंने कहा कि ICCI और गुलबर्ग ग्रीन के दरमियान एक्सपो सेंटर के लिए पार्टनरशिप मईशत की बेहतरी के लिए एक मुस्बत पेशरफ्त है। उन्होंने कहा कि चीन और तुर्की समेत मुतअद्दिद ममालिक ने नुमाइशों का बाकायदगी के साथ इनेकाद करके अपनी बरामदात और सयाहत को फ़रोग़ दिया है और इस उम्मीद का इजहार किया है कि एक्सपो सेंटर भी पाकिस्तान में बरामदात और सयाहत को फ़रोग़ देने में काफ़ी मददगार साबित होगा। उन्होंने कहा कि चैम्बर गुलबर्ग ग्रीन के साथ मिलकर इंडस्ट्रियल इस्टेट, अस्पताल और यूनिवर्सिटी समेत दीगर मंसूबों पर भी काम करने को तैयार है। ICCI के सीनियर नायब सदर फ़हद वहीद, नायब सदर इंजीनियर अज़हरुल इस्लाम ज़फ़र, ग्रुप लीडर खालिद इकबाल मलिक, ज़फ़र बख्तावरी, खालिद जावेद, तारिक सादिक, मियाँ अकरम फरीद, सरदार रशीद इलियास खान, मियाँ शौकत मसूद, मोहम्मद एजाज़ अब्बासी, सरदार ताहिर, अमीर हमज़ा, मकसूद ताबिश, चौधरी जावेद इकबाल, डॉक्टर मोहम्मद उस्मान, चौधरी मोहम्मद अली, हुमायूं कबीर, खालिद चौधरी, सैफुल रहमान खान, फैज़ान शहजाद और दीगर चैम्बर के वफ़द में शामिल थे। नाजरीन, 12 रुकनी कौमी जरगे की मरकज़ी ऑर्गेनाइजिंग कौंसिल के मेंबरान ने गुज़िश्ता रोज़ अंजुमन ताजरान पेशावर के मरकज़ी दफ्तर का दौरा किया।
اس دورے کے دوران KPK میں UBG کے سیکرٹری جنرل اور صدر انجمن تاجران حاجی محمد افضل اور چیئرمین شوکت علی خان کی صحت اور دیگر امور زیر بحث آئے۔ اس موقع پر دوستوں نے پھولوں کے ہار KPK میں UBG کے سیکرٹری جنرل اور انجمن تاجران کے صدر حاجی محمد افضل کو پہنائے۔ مرکزی کونسل سے بات کرتے ہوئے KPK میں UBG کے سیکرٹری جنرل حاجی محمد افضل نے کونسل ممبران کے جذبہ خدمت اور پشاور کے تاجروں کو ایک پلیٹ فارم پر اکٹھا کرنے کی کاوش کو سراہا اور اس امر پر زور دیا کہ پشاور کے تمام قائدین کے ساتھ مل کر ایک پلیٹ فارم سے خدمات کا سلسلہ بغیر کسی لالچ اور عہدے کی پرواہ کیے بغیر صرف اللہ کی رضا کے لیے جاری رکھا جائے گا۔ مہمانوں کو ظہرانہ پیش کیا گیا۔ آخر میں بیماروں کی شفا یابی اور مرحومین کی مغفرت کے لیے اجتماعی دعا کی گئی۔ ناظرین، IMF نے یوٹیلیٹی اسٹورز سمیت حکومتی ملکیتی اداروں کو لیز پر دینے یا فروخت کرنے کا مطالبہ کر دیا ہے۔ IMF نے تجویز دی ہے کہ یوٹیلیٹی اسٹورز کو ختم یا نجی شعبے کے حوالے کیا جائے اور BISP بجٹ بڑھایا جائے۔ IMF نے کہا کہ حکومتی ملکیتی اداروں کی سربراہی موجودہ معاشی صورتحال میں معیشت کے لیے نقصان دہ ہے، جبکہ نگران حکومت نے یوٹیلیٹی اسٹورز کی نجکاری یا انہیں ختم کرنے پر IMF کو کوئی جواب نہیں دیا۔ تاہم یوٹیلیٹی اسٹورز کو ختم کر کے BISP کا سالانہ بجٹ بڑھانے کی تجویز بھی زیر غور ہے۔ ذرائع کے مطابق وزارت صنعت و پیداوار یوٹیلیٹی اسٹورز کے لیے تاحال کسی نتیجے پر نہیں پہنچی، کیونکہ نگراں حکومت کے دوران یوٹیلیٹی اسٹورز کا حتمی فیصلہ کرنا مشکل ہے۔ ناظرین، حماس کی جانب سے اسرائیل پر اچانک حملے کے بعد مشرق وسطی میں کشیدگی کے باعث امریکی مارکیٹ میں پیٹرول اور سونے کی قیمت میں اضافہ ہو گیا۔ ایک میڈیا رپورٹ کے مطابق اسرائیل اور حماس کے درمیان خوفناک مسلح جھڑپوں کے باعث یہ خدشات پیدا ہو گئے کہ تنازع غزہ سے باہر پھیل کر مشرق وسطی کے دیگر علاقوں کو اپنی لپیٹ میں لے سکتا ہے، جبکہ اس دوران امریکی مارکیٹ میں تیل کی قیمتوں میں 4% سے زیادہ کا اضافہ دیکھا گیا۔ سونے کی قیمت بڑھ گئی، جبکہ یورو کے مقابلے میں امریکی ڈالر کی قدر میں بہتری اور اسرائیلی کرنسی شیکل کی قدر میں ڈالر کے مقابلے میں تیزی سے کمی دیکھی گئی۔ بینک آف اسرائیل نے کہا کہ وہ استحکام برقرار رکھنے کے لیے 30 ارب ڈالر کی غیر ملکی کرنسی فروخت کرے گا، جبکہ اسرائیلی حکومت کے بانڈز کی قدر میں بھی کمی دیکھی گئی۔ اس کے علاوہ US کروڈ 4.46% سے بڑھ کر $86.48 فی بیرل اور برنٹ $88.4 فی بیرل پر آ گیا۔ ناظرین، عالمی بینک نے پاکستان پر زور دیا ہے کہ وہ تمام ٹیکس رعایتیں ختم کرے اور زراعت، پراپرٹی اور ریٹیل کاروباروں سے حاصل ہونے والی آمدنی کو مؤثر ٹیکس نیٹ میں لائے، تاکہ قلیل مدت میں GDP کے 4% تقریباً 4 کھرب روپے تک اضافی آمدنی حاصل کی جا سکے۔ عالمی بینک کے کنٹری ڈائریکٹر ناجی بن حسین اور سینئر ماہر اقتصادیات توبیاس حق نے ایک بریفنگ میں کہا کہ صوبائی دائرہ اختیار میں آنے والے 2 بڑے شعبے ریئل اسٹیٹ اور زراعت سے وابستہ لوگوں کی زیادہ تر آمدن غیر ٹیکس شدہ ہے، جس پر صوبائی حکومتوں کو ٹیکس عائد کرنا چاہیے تاکہ سروسز کو بہتر اور وفاق پر مالی بوجھ کو کم کیا جا سکے، جو کہ ان سروسز کی مالی اعانت کر رہا ہے۔ توبیاس حق نے کہا کہ ریئل اسٹیٹ سے GDP کا 2% اور زراعت سے GDP کا 1% ریونیو حاصل کرنا چاہیے، جو کہ آفیشیل GDP سائز کے مطابق بالترتیب 21 کھرب روپے اور 10 کھرب روپے بنتا ہے۔ انہوں نے کہا کہ عالمی بینک نے اس سلسلے میں حکومت پاکستان کو ایک تفصیلی پالیسی پیپر جمع کروایا ہے۔ یہ مقالہ بہتر، توسیعی اور جدید زرعی انکم ٹیکس کے ذریعے ٹیکس محصولات میں اضافے کی ترغیب دیتا ہے۔ ناظرین، امریکی ڈالر کی قدر میں کمی کا سلسلہ جاری ہے۔
کاروباری ہفتے کے دوسرے روز ڈالر انٹر بینک میں 1.27 کمی سے 280.38 کے ریٹ پر ٹریڈ ہوا۔ دوسری جانب اوپن مارکیٹ میں بھی امریکی ڈالر ₹1 کی کمی سے 280 میں فروخت ہو رہا ہے۔ اس سے قبل گزشتہ روز ٹریڈنگ کے دوران ڈالر $280.65 پر ٹریڈ ہوتا رہا۔ اس کے ساتھ ہی اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید باخبر رہنے کے لیے دیکھتے رہیے UBG چینل۔